एवन फील्ड अपार्टमेंट, मेफेयर अपार्टमेंट, चेल्सी अपार्टमेंट, वन हाइट पार्क प्लेस, तीन तीन ऑफशोर कंपनीज, अल अजीजिया स्टील मिल, शुगर मिल और पेपर मिल, न जाने क्या क्या असासे शरीफ खानदान की जानिब से बैरून मुल्क बनाए गए, तैयार किए गए, महल्लात खड़े किए गए। नाज़रीन, ये तमाम वो असासे हैं जो कि पाकिस्तानी अवाम के पैसे के जरिए बनाए गए, जो कि पाकिस्तानी अवाम के खून और पसीने को चूस कर इस शरीफ खानदान ने बैरून मुल्क में खड़े किए। आज मैं इन तमाम केसेस जो कि ओपन एंड शट केसेस हैं, अदालतें माफ करती जा रही हैं, अदालतें जो सजाएं हैं उनको खत्म करती जा रही हैं, क्योंकि किंग्स पार्टी के चेयरमैन नवाज शरीफ साहब बनकर नाजिल किए गए हैं पाकिस्तान में। इस वजह से नवाज शरीफ साहब को छूट दी जा रही है, इमरान खान साहब को जेल में बंद करके प्रेशराइज किया जा रहा है, खत्म करने की कोशिश की जा रही है। ये तमाम हकाइक आप सबके सामने रखूंगा और आज शरीफ खानदान को आप सबके सामने एक्सपोज करने के लिए हाजिर हुआ हूं। सबसे पहले अल अजीजिया स्टील मिल, ये तमाम वो केसेस हैं जो कि जरदारी साहब के दौर में ये रेफरेंसेस तैयार किए गए, मगर नवाज शरीफ साहब को इमरान खान साहब से गिला ये है कि इमरान खान साहब ने आखिर इन रेफरेंसेस पर नैब में अमल दरामद क्यों करवाया और सजाएं क्यों दिलवाई। तो 2001 में नवाज शरीफ साहब ने क्या सबूत पेश किया अल अजीजिया स्टील मिल को लेकर कि मियां मोहम्मद शरीफ साहब जो कि वालिद मोहतरम है नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब के, उन्होंने हुसैन नवाज साहब को करोड़ों डॉलर देकर सऊदी अरब में भेजा और वहां पर अल अजीजिया स्टील मिल तैयार की गई। अब इसको यहां पर ही ब्रेक लगाइएगा। मैं आप सबको बताता हूं कि 1993 में नेल्सन लिमिटेड के नाम से ऑफशोर कंपनी, 1994 में नेस्को लिमिटेड के नाम से ऑफशोर कंपनी और 2007 में हैंगन लिमिटेड के नाम से ऑफशोर कंपनी हुसैन और हसन नवाज साहब ने खड़ी की, जिसमें नवाज शरीफ साहब बराबर के हकदार थे। और कहा यह जाता है कि इसके पीछे मियां मोहम्मद शरीफ साहब ने फुल सपोर्ट दी। तमाम का तमाम पैसा मियां मोहम्मद शरीफ साहब ने पोते हैं इनको दिया। अब इस पर मैं आप सबको यह बताता चलूं, ऑफशोर कंपनीज ऐसे इदारे होते हैं नाजरीन कि ऐसे मुल्क बैरून मुमालिक जो कि जिनमें यह कानून नहीं है कि अगर कोई भी शख्स किसी भी मुल्क से पैसा लेकर आता है और वहां पर कंपनी तैयार करता है, महल्लात खड़े करता है, तो उससे हरगिज ये नहीं पूछा जाएगा कि ये पैसे आपके ब्लैक मनी है या फिर वाइट मनी है। ये ऑफशोर कंपनीज नाजरीन शरीफ खानदान की जानिब से बनाई गई बरतानिया में। अब इसको यहां पर ही ब्रेक लगाइएगा और आ जाते हैं 2015 में जो कि पनामा पेपर लीक किए गए। उसने सारा भांडा नवाज शरीफ साहब और शरीफ खानदान का खोला और बताया कि मरियम नवाज साहिबा, नवाज शरीफ साहब, कैप्टन सफदर साहब और हसन हुसैन नवाज साहब ने किस तरह आवाम को लूटा। पनामा पेपर्स में यह बयान किया गया कि वो तमाम पब्लिक ऑफिस होल्डर्स जो कि अवाम के पैसे में खुर्द बुर्द करते हैं, अवाम के पैसे में घपला करते हैं, करप्शन करके दूसरे मुल्क ले जाते हैं और वहां पर जाकर बड़े बड़े महल्लात खड़े कर लेते हैं। तो पनामा पेपर्स में नवाज शरीफ साहब और उनके खानदान का नाम सामने आया, जिसमें यह बताया गया कि ये एवन फील्ड अपार्टमेंट, मेफेयर अपार्टमेंट, ऑफशोर कंपनीज, ये स्टील मिल्स, पेपर मिल्स, ये किस तरह अवाम के पैसे को लूट कर तैयार की गई। नाजरीन, ये तमाम अपार्टमेंट्स जो हैं इस तरह तैयार किए गए कि शरीफ खानदान का कहना है कि ये अपार्टमेंट्स तीनों ऑफशोर कंपनीज को सेल करके बेच कर तैयार किए गए और वहां पर खरीदे गए। अब इनकी मालियत जो है वो 32 मिलियन पाउंड है। तो ये बताया जाता है शरीफ खानदान की जानिब से कि ये सारे का सारा पैसा जो है मियां मोहम्मद शरीफ साहब का था और उन्होंने ही इस पैसे को अपने पोतों में दिया, जिसके बाद ही ऑफशोर कंपनीज बनाई गई, जिसके बाद ये मिलें तैयार की गई, जिसके बाद ये अपार्टमेंट्स खरीदे गए। अब मैं शहबाज शरीफ साहब और जो मरियम नवाज बीबी हैं उनका एक इंटरव्यू आप सबके सामने रखता हूं कि कैसे अवाम को बेवकूफ बना रहे हैं, कैसे अवाम के साथ झूठ बोला जा रहा है कि ये सारे का सारा पैसा जो है वो मियां मोहम्मद शरीफ साहब का था। ये जरा मुलाजा फरमाइए। मेरे खानदान को 22 खानदानों में शुमार नहीं होता था। मुझे इसके ऊपर बाइस फख्र है कि मेरे वालिद का ताल्लुक एक गरीब किसान के घराने से था। तो मुनीब वो एक अरबपति दादा के होते हैं।
اس ارب پتی دادا کے پوتے ہیں جو 1960s اور 70s میں پاکستان کا امیر ترین انسان تھا۔ اب ان کے بیان کے مطابق شہباز شریف صاحب کا کہنا ہے کہ غریب ترین شخص تھے میرے والد محترم۔ میرے والد جو ہیں وہ کھیتی باڑی کیا کرتے تھے، اور دوسری جانب مریم بی بی یہ کہہ رہی ہیں کہ اربوں روپے کے مالک تھے میاں محمد شریف صاحب، میرے دادا جو ہیں وہ اربوں روپے کے مالک تھے۔ اب ان کے بیان میں تضاد کو ملاحظہ فرمائیے اور دیکھیے کہ کیسے عوام کو جھوٹ سنایا گیا، عوام کو بے وقوف بنایا گیا، اور یہ جو حقائق ہیں وہ میں اس وجہ سے آپ سب کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ اس کے بعد یہ جو آف شور کمپنیز اور اپارٹمنٹس ہیں ناظرین، ان کو ہرگز جو کہ اثاثے ہیں ان میں نامزد نہیں کیا گیا تھا، جس کے باعث یہ ریفرنسز دائر کیے گئے اور نواز شریف صاحب کو سپریم کورٹ اور صادق اور امین کی جو سٹیمپ تھی ان پر، اس کو ہٹا دیا گیا اور یہ کہا گیا کہ تا حیات نواز شریف صاحب کو نااہل کیا جاتا ہے۔ اب تا حیات نااہلی کو جو شہباز شریف صاحب ہیں انہوں نے اپنی حکومت میں 5 سال تک محدود کیا اور قانون سازی کی۔ آج نواز شریف صاحب کی نااہلی کو بھی سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ جناب اس فیصلے کو کالعدم قرار دیا جائے، اور چونکہ 5 سال کی مدت نواز شریف صاحب کی مکمل ہو چکی ہے اس لیے ان کو اس سارے میٹر سے بری کیا جائے۔ ملاحظہ فرمائیے کیسے نواز شریف صاحب کو نوازا جا رہا ہے، کیسے نواز شریف صاحب کے لیے لیول پلینگ فیلڈ تیار کی گئی۔ آج رو رہے ہیں، پٹ رہے ہیں ان کے رہنما کہ ہمیں اب تک لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی، ہم کیسز کا سامنا کر رہے ہیں۔ اس سے بڑھ کر کیا لیول پلینگ فیلڈ ہوگی کہ اوپن اینڈ شٹ کیسز میں عدالتیں آپ سب کو بری کرتی جا رہی ہیں۔ اب ان کے اپنے ہی بیانات میں ناظرین تضاد ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ میاں محمد شریف صاحب جو ہیں وہ کھیتی باڑی کیا کرتے تھے اور وہ تو غریب ترین شخص تھے۔ دوسری جانب یہ کہا جاتا ہے کہ وہ اربوں پتی تھے۔ اب اسی بیان پر اگر دیکھا جائے تو نواز شریف صاحب جو ہیں وہ پکڑے جاتے ہیں اور حسن حسین نواز صاحب جو ہیں وہ بھی پکڑے جاتے ہیں۔ نیب کا یہ کہنا تھا کہ نواز شریف صاحب کا کہنا تھا کہ میرا جو ہے ان تمام اثاثوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ حسن حسین کے اثاثے ہیں اور وہی ان سارے معاملات کو دیکھتے ہیں۔ نیب کا یہ کہنا تھا کہ اتنی چھوٹی سی عمر میں حسن حسین نواز صاحب ایسے سارے معاملات کو کیسے سنبھال سکتے ہیں۔ تو اس کے تحت نواز شریف صاحب پر یہ تمام جو خرد برد ہے وہ ثابت ہوئی۔ پاناما نے شریف خاندان کا بھانڈا جو ہے وہ عوام کے سامنے کھول کر رکھ دیا، اور برٹش ڈیلی جو کہ ایک اخبار ہے برطانیہ کا، وہ یہ کہتا رہا کہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس اور اس کے ساتھ ساتھ ون ہائٹ پارک پلیس، اس کے ساتھ ساتھ مے فیئر اپارٹمنٹ، یہ نواز شریف صاحب اپنے نام پر برطانیہ میں رکھتے ہیں۔ مگر پہلے تو نواز شریف صاحب اس سے انکار کرتے رہے، مگر بعد میں آخر میں یہ کہا گیا کہ اس ساروں کا تعلق نواز شریف صاحب سے نہیں ہے بلکہ حسن حسین نواز صاحب سے ہے۔ تو ناظرین یہ ساری حقیقت ہے جس کے تحت عوام کو بے وقوف بنایا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین اکبر ایس بابر صاحب کو عمران خان صاحب سے بلے کا نشان چھیننے کے لیے منظر عام پر لایا گیا ہے، اور اکبر ایس بابر صاحب نے جو پاکستان تحریک انصاف کی انٹرا پارٹی الیکشنز ہیں اس کے خلاف الیکشن کمیشن میں درخواست دائر کی، جس کو الیکشن کمیشن نے قابل سماعت قرار دیتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کو آئندہ سماعت پر طلب کر لیا ہے۔ اب بڑا اہم مکالمہ اکبر ایس بابر صاحب کا اور الیکشن کمیشن کے جج کا ہے، وہ آپ سب ملاحظہ فرمائیے کہ الیکشن کمیشن کے جج کا کہنا تھا کہ اکبر ایس بابر صاحب آپ کس بیس پر عمران خان صاحب یا پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے چیئرمین منتخب ہونا چاہتے ہیں۔ اکبر ایس بابر صاحب آپ کو 2012 میں عمران خان صاحب کی جانب سے پارٹی سے نکال دیا گیا تھا، آپ کی رکنیت کو معطل کر دیا گیا تھا، تو آج آپ کس طرح انٹرا پارٹی الیکشنز کے لیے سماعت معذرت چاہتا ہوں اپلیکیشن لے کر الیکشن کمیشن میں آئے ہیں، جس پر اکبر ایس بابر صاحب کا کہنا تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم ہے کہ فورن فنڈنگ کیس میں بطور موکل اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ فرمایا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اٹیچ رہا جائے۔ جو چیف الیکشن کمشنر ہیں انہوں نے آئندہ سماعت پہ اکبر ایس بابر صاحب کو بھی طلب کیا ہے، اور جج صاحب نے یہ فرمایا کہ
दोबारा से इलेक्शन का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। यानी कि अकबर एस बाबर साहब की जो उम्मीद थी चेयरमैन मुंतखब होने के लिए, वो तो वहीं दम तोड़ गई। और आइंदा समाज पर देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को सुनने के बाद इलेक्शन कमीशन क्या फैसला जारी करती है। और मजीद ये भी कहा गया कि आपको किसने इजाजत दी थी कि आप कमरे में दाखिल होकर वहां की वीडियो लीक आउट करें, जैसे इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाए गए। उन्होंने कहा कि बतौर सबूत जो है वो वीडियो बनाना हमारे लिए लाजिम थी। तो अब देखते हैं कि इलेक्शन कमीशन इस सारे मामले को कैसे देखता है और क्या हुक्म जारी करता है। नाज़रीन, ये तमाम हकाइक थे, इन हकाइक से नतीजा खस करना मैं आप सब पर छोड़ता हूँ। अल्लाह निगहबान।